नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब ने। थैंक यू सो मच ब्रिगेडियर साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। ब्रिगेडियर साहब, पहले आपसे बात कर लेते हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्या कहेंगे? एक तरफ तो जो है अमेरिका वो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को दावत दे रहा है कि गजा अमन जो है कमेटी में आप शमूलियत इख्तियार करें, जबकि दूसरी जानिब अमेरिका के और ईरान के हालात जो है बहुत ज्यादा कशीदा है। जबकि ईरान की जानिब से ये स्टेटमेंट आई है कि सुप्रीम लीडर पर हमला पूरी इस्लामी दुनिया के खिलाफ जंग तस्वर किया जाएगा। ईरानी हुकाम ने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई के खिलाफ किसी भी मुमकिन कार्रवाई पर इंतहाई सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए अमेरिका को संगीन नताइज से खबरदार किया है। क्या कहेंगे ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब? जी, बहुत तेजी से हालात बदल रहे हैं। इनको ट्रैक करना और इनको एक सिरे को दूसरे सिरे से मिलाना अभी बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि आज कुछ हो रहा है तो कल कुछ और हो रहा है। इस तरह की ये डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अभी तक तो ये था कि ईरान का महाज जो है वो अंतहा से ज़्यादा गर्म हो गया था और ख्याल ये किया जा रहा था कि 17 जनवरी को गालबन वहाँ से हमला आ जाएगा, जिस तरह के ट्रंप कह रहा था। और उसने अपनी मिलिट्री कुव्वत जो है वो बाकायदा डिप्लॉय कर भी दी थी यहाँ पर, जो है मिडिल ईस्ट के जो इसके मिलिट्री बेसेस हैं वहाँ पर भी। और कोई ऐसा नजर नहीं आ रहा था कि ये अब चीज रुकने को है, लेकिन अल्लाह ने किया कि वो चीज उस वक्त तो ये टल गई, लेकिन ये कहना कि खतरा जो है ना बिल्कुल खत्म हो गया है और अब हालात नॉर्मल हो गए हैं, वो ऐसी बात नहीं है। ब्रिगेडियर साहब, अभी ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि ईरान जो है वो सेफ गार्ड है, पाकिस्तान के लिए एक बड़ी जो है सेफ्टी है, और इसका नेक्स्ट टारगेट जो है इसराइल का वो पाकिस्तान होगा। अगर ईरान में इराक जैसे, लीबिया जैसे हालात पैदा होते हैं तो क्या समझते हैं कि दोबारा ईरान पे हमला किया जाएगा, और क्या समझते हैं कि यहाँ पे रजीम चेंज होगा? देखिए, यही मैं बात करने की आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि जहाँ तक ईरान का ताल्लुक है, उसकी अपनी एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन है। वो एक बहुत इम्पोर्टेंट और मजबूत मुल्क है, उसकी बहुत बड़ी एक तारीख है, आइडियोलॉजिकली भी वो बहुत ये मजबूत है। जिस तरीके से वेनेजुला में उसने पेनिट्रेट किया और लोगों को खरीदा, यहाँ पर वो मुमकिन नहीं हुआ। उसने हर तरह की कोशिश की कि जो है मैं इनडायरेक्ट तरीके से जो है या रजीम चेंज कर लूं, वो नहीं हुई। तो फिर वो हमले की वो तैयारी कर रहा था। जहां तक इसकी इम्पोर्टेंस इस रीजन की है, एक फ्लैंक के ऊपर जो है पाकिस्तान है और दूसरे फ्लैंक के ऊपर टर्की है। दोनों को जो है इन तीनों ममालिक को एक दूसरे के साथ जो है ना इकट्ठा रहना ही इनकी सेफ्टी है। एक अगर गिरता है तो दूसरा और तीसरा जो है ना वो भी उसका नुकसान होता है। यहाँ जो पाकिस्तान का ताल्लुक है, ये उसके हरमूज को जो है ना फ्लैंक गार्ड भी बनता है। फिर जो बलूचिस्तान है वो ईस्टर्न बलूचिस्तान उस तरफ है, तो वेस्टर्न और सदर्न बलूचिस्तान इधर है। वो भी जो है उनके जो है ना ऑब्जेक्टिव उनका है। जहाँ तक टर्की का ताल्लुक है, वो नेटो का हिस्सा तो है, लेकिन आपको ये मालूम है कि वो एक मुस्लिम मुल्क है और अमेरिका के बाद सबसे बड़ी ताकत जो है वो नेटो में जो है ये टर्की की है। वो भी जो है ना उधर उसकी भी जो है ना आपस में जो आपको पता है रिफ्ट जो है वो काफी अरसे से वो ये चल रही है, और वहाँ भी एक रजीम चेंज करने की कोशिश की गई थी। तो वो अपनी जगह पर है। अब आप ये बात कर रहे हैं कि जी हमला होगा या नहीं होगा। इस वक्त हमला काफी मजबूरियां थी उसको, जिसकी वजह से वो अब नहीं कर सका। अब वो और कोई तरीके जो है ये ढूंढेगा। पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ पहले की 12 दिन की जो जंग थी उस पर भी किया, और ये वाहिद एक पाकिस्तान था जो उसके साथ खड़ा हुआ। इस दफा भी वाहिद पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क था, वो भी साथ खड़ा हुआ। लेकिन साथ जो है कुछ जो है अरब ममालिक, जिसमें सऊदी अरब है, ओमान है और कतर है, यूएई भी एक हद से है, और टर्की, वो भी हो गए। और उन्होंने कहा कि जी ये आप नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप ये करेंगे तो उन्होंने धमकी दे दी है। उन्होंने सारे टारगेट्स लॉक ऑन कर दिए हैं। उनके पास 5 से 6 हजार बैलिस्टिक और हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं। उनके पास कैपेसिटी भी है, और वो आपके तमाम एयर बेसेस को करेगा। ये तमाम एयर बेसेस हमारे मुल्कों में है। अगर आप इनके लोग, जैसे आप कह रहे हो कि हम इनको दूसरी करेंगे, वो भी उन्होंने टारगेट कर लिया है। तो ये पूरा मिडल ईस्ट जो है ये
بالکل لپیٹ میں آ جائے گا. ہم جو ہے آپ کو ایئر اسپیس نہیں دیتے. یہ ایک اس کے لیے بہت بڑی رکاوٹ بن گئی. پھر جو ہے اس کو اپنے مسئلے اندر بھی آ گئے, وہاں بھی پروٹیسٹ شروع ہو گئے. پھر جو اس نے ونیزویلا کے اوپر ہوا وہ بھی ٹھیک طریقے سے ہضم نہیں ہو رہا, اور اس نے پھر گرین لینڈ کی طرف بھی جو ہے کہانی چھیڑ دی تھی. تو اس نے فرنٹ بہت زیادہ کھول لیے ہیں, اور کہیں پر اس کو جو ہے وہ اس طرح کی کوآپریشن جیسے وہ چاہتا تھا وہ اس کو نہیں مل رہی. جو انڈیا جو اس کا اتحادی تھا وہ یہاں پر فیل ہو چکا ہوا ہے. تو اسرائیل تو خود جو ہے نا اس وقت آئسولیٹڈ ہے, اور وہ بڑی مصیبتوں میں یہ گھرا ہوا ہے. تو یہ جو آپ جو یہ بات یہ کر رہے ہیں کہ جی ابھی ایران کا کیا ہوگا, ایران اس وقت پھر مضبوط کھڑا ہے, وہ یہ تیار ہے. اور اس ساتھ جو ہے جو چین نے ایک خاص دھمکی دے دی ہے کہ وینزویلا والا قصہ یہاں نہیں ہوگا, ہمیں وہ یہ منظور نہیں ہے. اور اس نے آلریڈی 14 سے 15 بڑی کارگوز جو ہیں یہاں پر بھجوا دیے ہیں, ہر قسم کے ہتھیار اس کو یہ پہنچا دیے ہیں. جہاں تک روس کا تعلق ہے, آپ کو پتا ہے کہ جو سارے اس کی جوہری طاقت, یورینیم انریچمنٹ اور اس کا میزائل پروگرام, اس میں اس کا بہت بڑا یہ حصہ ہے. ایئر ڈیفنس سسٹم بھی اس کا وہاں لگا ہوا ہے, تو اس کے اسٹیکس بھی وہاں جو ہے یہ بڑے ہائی ہے. تو وہ اس لحاظ سے وہ اتنا یہ آسان کام برگیڈی صاحب آپ نے 3-4 پوائنٹس بتائے جس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ سٹیپ بیک کیا. انہوں نے میجر پوائنٹ کیا تھا, کیا پاکستان کی سپورٹ یا چائنا کی سپورٹ, یا میجر پوائنٹ کیا تھا کہ کیوں جو ہے وہ ٹرمپ نے تو پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ آپ تھوڑا سا انتظار کریں, جو مظاہرین ہیں آپ کی جو ہے سپورٹ جلد آپ کی ایران میں سپورٹ پہنچ جائے گی. تو کیوں سٹیپ بیک کیا؟ ون میجر ریزن اکارڈنگ ٹو یو پلیز. ون میجر ریزن یہ تھا کہ جی جب بھی آپ ایک حملہ یہ کرتے ہیں اور وہ ہدف کے لیے آپ نے تیاری کی ہوتی ہے اور آپ نے کچھ ازمپشنز ڈرا کیے ہوتے ہیں کہ یہ ہو گیا, جیسے انڈیا نے پاکستان کے اوپر جو حملہ کیا تو اس نے یہ کہا کہ جی اندر سے کمزور ہو گیا اور مجھے بڑا آسان ہوگا, وہ نہیں ہوا. اسی طریقے سے یہاں بھی اس نے یہ ازمپشنز کیے, اس نے خود ہی جو ہے یہاں پر جو ہے وہ ٹریگر کی انریسٹ جو ہے یہ ایسے خواہ مخواہ خود نہیں ہو گیا. یہ تو 1979 سے اس کے اوپر سینکشن لگے ہوئے, اصل وجہ تو وہ ہے جس کی وجہ سے وہاں پر ساری ہے. تو وہ سب چیزیں جو ہے اس کا تھا کہ جی وہ جو پہلوی صاحب جو وہاں بیٹھے ہوئے 79 سے ایگزائل میں واشنگٹن میں کہ جی یہ اب تنگ آ گئے ہیں لوگ, اور یہ اب رجیم چینج کرتے ہیں, یہ جو کنزرویٹو اور جو رجیم ہے اس کو وہ کر دیں گے, اور وہ یہ نکل آئے گی, اور پھر اپنے لوگ انہوں نے بٹھائے ہوں گے وہ ان کو کریں گے. اور آپ نے دیکھا کہ 7 تاریخ تک جو ہے امن تھا, 7 تاریخ سے 11 تاریخ تک کہانی بدلی. یہی ان کے جو اندر مورے جو بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے ایک دم جو ہے وہاں یہ بڑھاوا دیا. لیکن پھر جو ایران نے جو کاؤنٹر کیا وہ انہوں نے اس کی ہوا نکال دی. پھر اس نے کہا کہ جی جو میرا مورا ہے وہ بھی ناکام ہے, اور یہاں بھی جو ہے نا آپ نے یہ کیا ہے. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جی میں پھانسیاں روک دیتا ہوں. تو مین یہ چیز تھی کہ جو اندر جہاں اس نے حملہ کرنا تھا وہاں اس کو وہ دراڑیں جو چاہتا تھا وہ نہیں ڈال سکا. اس کی فوج, اس کی IRGC, اس کی جو رجیم ہے وہ اسی طرح اسٹرانگ رہی. 80% سے زیادہ وہ جو ہے ایران کے ساتھ کھڑے تھے. یہ سب سے بڑی وجہ تھی. اور ساتھ میں نے جیسے بتایا کہ جو عرب الائز اور خاص کر پاکستان, انہوں نے بھی ان کو منع کیا کہ یہ آپ ایسے کام نہ کریں.